कि आप सब खैर आफियत से होंगे और अपने इम्तिहान की तैयारी कर रहे होंगे। आज फिर हम आपके लिए एक सेट लेकर हाजिर हुए हैं। चलिए इसका आगाज़ करते हैं। पहला सवाल है, मगरिबी हिंद की कितनी बोलियाँ हैं? इसका जवाब आप सभी जानते होंगे। इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन 2। मगरिबी हिंद की कितनी बोलियाँ हैं? 5 बोलियाँ हैं। खड़ी बोली है, बुंदेली है, कन्नौजी है, हरियाणवी है, ब्रजभाषा। सवाल नंबर 2, उर्दू का मौलिद मस्कन पंजाब है, ये नज़रिया किसका है? आप सभी जानते होंगे पंजाब में उर्दू एक किताब भी है जिसके मुसन्निफ़ हैं हाफिज़ मोहम्मद शिरानी। तो पंजाब में उर्दू का नज़रिया हाफिज़ मोहम्मद शिरानी का है। सवाल नंबर 2, उर्दू सिंध में पैदा हुई, ये किसका नज़रिया है? तो सिंध में जो नज़रिया है ये है सैयद सुलेमान नदवी का। इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन 4। सवाल नंबर 4, किस मुहक्किक का ख़याल है कि उर्दू ब्रज भाषा से निकली? तो मोहम्मद हुसैन आज़ाद जो है उन्होंने आबे हयात में इस बात का जिक्र भी किया है कि उर्दू जो है कहाँ से निकली है? ब्रज भाषा से। ऑप्शन 3 जो है इसका दुरुस्त जवाब है। क्वेश्चन नंबर 5, पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने है, जाने ना जाने गुल ही ना जाने बाग तो सारा जाने है। अब यहाँ से आपसे क़वायद के मुताबिक कुछ सवालात हैं। तो इसमें किस सनद का इस्तेमाल हुआ है ये पूछा गया। इसका दुरुस्त जवाब है तजनीस ताम। ऑप्शन 3 जो है इसका दुरुस्त जवाब है। अगला सवाल, यूसुफ कमलपोश का ताल्लुक़ किस सिन्फ से है? इसका दुरुस्त जवाब है उनका जो सिन्फ है यूसुफ कमलपोश का ताल्लुक़ ये एक सफ़रनामा है। ऑप्शन 2 जो है इसका दुरुस्त जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दहली का आखिरी शमा किसकी तख्लीक है? इसका दुरुस्त जवाब होगा ऑप्शन 1 फरतुल्लाह बैग। क्वेश्चन नंबर 8, कुर्तुल एन हैदर का अफसाना कौन सा नहीं है? अब इसमें आपसे पूछा गया नहीं है। तो दोसिया, रोशनी की रफ्तार, फ़कीरों की पहाड़ी, ये इन्हीं का है। बाकी रोशनी की मीनार ये इनका नहीं है। तो ऑप्शन 4 जो है इसका दुरुस्त जवाब है। अगला सवाल, मीर बब्बर अली शायर का असल नाम क्या है? मीर बब्बर अली अनीस इनका पूरा नाम है। तो ऑप्शन 4 जो है दुरुस्त जवाब। क्वेश्चन नंबर 10, धनिया किस नावल का किरदार है? तो आप जानते हैं धनिया किस नावल का किरदार है? ये गोदान जो नावल है उसका किरदार है। ऑप्शन 2 जो है इसका दुरुस्त जवाब है। क्वेश्चन नंबर 11, खोजी का किरदार किसने तराशा? खोजी का किरदार जो है ये रतन सरशार के अफसाने का किरदार है। ऑप्शन 4 जो है इसका दुरुस्त जवाब है। क्वेश्चन नंबर 12, और हिंदी की किसकी मशहूर किताब है? ये गालिब की मशहूर किताब है। ऑप्शन 2 जो है इसका दुरुस्त जवाब है। अगला सवाल है, आग का दरिया किसका नावल है? इसका जवाब आप सभी जानते होंगे, ये बहुत ही मशहूर और मारूफ नावल है कुर्तुल एन हैदर का। क्वेश्चन नंबर 14, तरक्की पसंद तहरीक की पहली कॉन्फ्रेंस कब हुई? तो तरक्की पसंद तहरीक से मुतालिक एक ना एक सवाल आपको हर उसमें देखने को मिलेगा। तो पहली कॉन्फ्रेंस जो पूछी जा रही है आपसे वो कब हुई थी? 1936 में इसकी पहली, इसमें ये ऑप्शन थोड़े से ऊपर नीचे हैं। ये 1936 में इसकी पहली कॉन्फ्रेंस हुई थी और ये कहाँ हुई थी? लखनऊ में, जिसकी सदारत मुंशी प्रेमचंद ने की थी। अगला सवाल है, अपने दुख मुझे दे दो किसका मशहूर अफसाना है? ये राजेंद्र सिंह बैदी का मशहूर अफसाना है। ऑप्शन 3 जो है इसका दुरुस्त जवाब। अगला सवाल है, उनकादियात किसकी तसनीफ़ है? इसके 4 ऑप्शन दिए हैं। तो ये नियाज़ फतेहपुरी की तसनीफ़ है। क्वेश्चन नंबर 17, साइंटिफिक सोसाइटी किसने कायम की? इसका जवाब सभी को मालूम होगा, सर सैयद ने साइंटिफिक सोसाइटी कायम की थी। अगला सवाल है, आवारा के शायर की नज़्म है? तो मिजाज की ये नज़्म। ऑप्शन 3 जो है इसका दुरुस्त जवाब है। अगला सवाल है, रोज़नामा सियासत कहाँ से शाया हुआ? तो ये हैदराबाद से शाया होता था। ऑप्शन 2 जो है इसका दुरुस्त जवाब है। अगला सवाल है, शहज़ादा बेनज़ीर किस मज़नवी का किरदार है? तो ये सहरुल बयान का किरदार है। ये किसकी है? ये क्योंकि आप सभी जानते हैं। अगला सवाल है, सिंध के कसीदा का मशहूर शायर कौन है?
تو قصیدے میں سودا اور ذوق کا نام قابل ذکر ہے، تو سودا جو ہے وہ قصیدے کی شاعر ہے۔ اگلا سوال ہے درجہ ذیل میں سے کون محقق نہیں ہے؟ آپ سے محقق نہیں ہے پوچھا گیا ہے، تو امتیاز علی عرشی، گیان چند جین یہ بھی محقق ہیں دونوں، مالک رام بھی ہیں، نذیر احمد جو ہیں وہ محقق نہیں، تو آپشن 3 جو ہے وہ اس کا درست جواب ہے۔ اگلا سوال ہے ان میں سے کون سا رسالہ دہلی سے شائع نہیں ہوتا؟ تو زبان و ادب جو ہے یہ دہلی سے شائع نہیں ہوتا، باقی غالب نامہ، آج کل اور اردو دنیا یہ دہلی سے شائع ہوتی ہے۔ اگلا سوال پنڈت برج نارائن کس شاعر کا پورا نام ہے؟ تو پنڈت برج نارائن چک ان کا پورا نام ہے، آپشن 4 جو ہے وہ اس کا درست جواب ہے۔ اگلا سوال الہلال کے مدیر کون ہیں یا ان کا نام کیا ہے؟ تو یہ ابوالکلام آزاد کا ہے، اس کا درست جواب ہوگا آپشن 1۔ کوشچن نمبر 26 پرکھا روت کس کی نظم ہے؟ اس کا جواب بھی آپ کو پتہ ہوگا، یہ حال ہی کی بہت ہی مشہور نظم ہے۔ اگلا سوال موازنہ انیس و دبیر کس کی تصنیف ہے؟ یہ بھی آپ جانتے ہوں گے، موازنہ انیس و دبیر جو ہے یہ شبلی نعمانی کی تصنیف ہے۔ موازنہ انیس و دبیر اور شعر الاجم یہ ان کی تنقیدی کتاب ہے۔ کوشچن نمبر 28 رسالہ زمانہ کہاں سے شائع ہوتا ہے؟ یہ کانپور سے شائع ہوتا ہے۔ اگلا سوال اقبال کا سن پیدائش کیا ہے؟ اس کا جواب آپ سبھی کو پتہ ہوگا، ان کی پیدائش کب ہوئی؟ 1877 میں، آپشن 4 جو ہے اس کا درست جواب ہے، جواب میں ان کی پیدائش ہوئی تھی۔ کوشچن نمبر 30 رگھوپتی سہائے کس شاعر کا نام ہے، اصل نام ہے؟ اس کا جواب بھی آپ سبھی کو پتہ ہوگا، فراق گورکھ پوری جو ہیں ان کا اصل نام کیا ہے؟ رگھوپتی سہائے۔ کوشچن نمبر 31 رشید حسن خاں کیا تھے؟ یہ ایک محقق تھے۔ اگلا سوال انیس کس صنف شاعری کے لیے مشہور ہے؟ آپ سبھی جانتے ہیں کہ دبیر اور انیس جو ہیں یہ مرثیے کے لیے مشہور ہیں، آپشن 2 جو ہے اس کا درست جواب۔ اگلا سوال باغ و بہار کے مصنف کا نام کیا ہے؟ باغ و بہار کے مصنف کا نام میر امن دہلوی ہے۔ اگلا سوال اردو برج بھاشا سے نکلی، یہ سوال پھر سے ریپیٹ ہوا ہے، دہرایا گیا ہے، تو یہ کس کا؟ محمد حسین آزاد کا خیال تھا۔ اگلا سوال دارالمصنفین کہاں واقع ہے؟ اس کا جواب بھی آپ سبھی کو پتہ ہوگا، یہ اعظم گڑھ میں واقع ہے۔ کوشچن نمبر 36 اردو کا پہلا صاحب دیوان شاعر کون ہے؟ محمد قطب شاہ جو ہیں یہ اردو کے پہلے صاحب دیوان شاعر ہیں۔ اگلا سوال غزل بے وقت کی راگنی ہے، یہ قول کس کا ہے؟ تو حالی جو ہیں انہوں نے غزل کو بے وقت کی راگنی بتایا ہے، اور سب سے کارآمد صنف جو ہے وہ مثنوی کو بتایا ہے۔ اگلا سوال درجہ ذیل شعراء میں کون عناصر اربع نہیں ہے؟ اب یہاں آپ سے پوچھا ہے نہیں ہے، تو کون نہیں ہے؟ ولی نہیں ہے۔ غزل نیم وحشی صنف سخن ہے، یہ قول کس کا ہے؟ یہ قول جو ہے کلیم الدین احمد کا ہے۔ اگلا سوال غزل میں کم سے کم اشعار کی تعداد ہونی چاہیے، کتنی ہونی چاہیے؟ 5 ہونی چاہیے۔ کوشچن نمبر 41 ہندوستان کا شیکسپیئر کس کو کہا جاتا ہے؟ اس کا جواب سبھی کو پتہ ہوگا، آغا حشر کاشمیری جو ہیں انہیں ہندوستان کا شیکسپیئر کہا جاتا ہے۔ یہودی کی لڑکی یہ سارے ایسے ان کے کافی اچھے اچھے ڈرامے ہیں۔ مصور فطرت کس کو کہا جاتا ہے؟ مصور فطرت جو ہے وہ کسے کہا جاتا ہے؟ مصور فطرت حسن نظامی کو کہا جاتا ہے، کس کو؟ خواجہ حسن نظامی۔ مسدس حالی کس کی فرمائش پر لکھی گئی؟ تو یہ لکھی گئی تھی سر سید کی فرمائش پر۔ اگلا سوال امراۃ العروس کا سن کیا ہے؟ کوشچن نمبر 44 اس کا درست جواب ہوگا آپشن 4 1869۔ اگلا سوال بیدی کا افسانہ کون سا ہے؟ تو لاجونتی جو ہے وہ ان کا بہت ہی مشہور افسانہ ہے۔ اگلا سوال اردو پنجاب میں پیدا ہوئی، یہ سوال پھر سے ریپیٹ ہوا ہے، حافظ محمود شیرانی جو ہیں یہ ان کا خیال تھا۔ اگلا سوال قومی
कौमी व वतनी शायर किसको कहा जाता है? तो चकबस्त जो हैं इन्हें ही कौमी व वतनी शायर कहा जाता है। अगला सवाल है, तशबीब किस सिन्फ का जुज़ है? तशबीब जो है ये कसीदे का जुज़ है। ऑप्शन 3 जो है इसका दुरुस्त जवाब है। अगला सवाल, रुबाई में कितने मिसरे होते हैं? रुबाई में 4 मिसरे होते हैं, तो ऑप्शन 3 जो है इसका दुरुस्त जवाब है। अगला सवाल है, दक्कन का शाहनामा किसको कहा जाता है? फूलबंद जो मसनवी है इसको दक्कन का शाहनामा कहा जाता है। ये किसकी मसनवी है? आपका होमवर्क है क्वेश्चन, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आप इन प्रैक्टिस सेट को लगातार देखते रहिए और आप देखेंगे कि आपके इम्तिहान में इसमें से आपको कितने ज़्यादा सवाल देखने को मिलेंगे। उस वक्त आपको एहसास होगा कि ये प्रैक्टिस सेट जो है आपके लिए बहुत ही ख़ास थे। तो आप इनको देखते रहिए और इनसे इस्तिफ़ादा हासिल करते रहिए। शुक्रिया।